अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जम्मू कश्मीर टीवी और आपका मेज़बान अम्मार काज़मी। आज हम यूनियन कौंसिल शहर ककोटा से सरदार अरशद महमूद खान साहब के पास मौजूद हैं, जो शहर ककोटा से पीटीआई के नामजद उम्मीदवार डिस्ट्रिक्ट काउंसलर के तौर पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम सर। अरशद साहब, आपकी कैंपेन, आपको जब टिकट नहीं मिला था तब से पीटीआई की आपने स्टार्ट कर ली थी, कि आपको यकीन था कि टिकट आपको मिलेगा? जी बिल्कुल। ये तकरीबन आप ये समझ लें कि 2 माह से मैं इलेक्शन कैंपेन में हूँ और 15 सितंबर को हमने पहली एक मशावरती मीटिंग की थी यूनियन कौंसिल के अंदर से, और कारकुन जो हमारी यूनियन कौंसिल के अंदर हैं हर वार्ड से और हर पोलिंग स्टेशन से उन्होंने वहाँ पर तशरीफ़ लाए थे, और हमने वहाँ मशावरत के बाद ये मुतफ़िका तौर पर कारकुनों ने मुझे वहाँ से नामजद किया था कि आप ही हमारे इस यूनियन कौंसिल शहर ककोटा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार होंगे। तो उसकी बुनियाद पर मैं ये समझता हूँ कि मेरे मुकाबले में कोई उम्मीदवार नहीं था और मैंने वो इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ 15 सितंबर से किया था। शहर ककोटा वाहिद वो यूनियन कौंसिल है जो हल्का अब्बासपुर की सबसे मुश्किल यूनियन कौंसिल है और मुख्तलिफ कबाइल अबाल हैं। वहाँ पर सबसे बड़ा कबीला कौन सा है बरादरी के एतबार से, वोट के एतबार से? ये शाह साहब इस तरह है कि हमारी जो यूनियन कौंसिल शहर ककोटा है ये इस पूरा जो हल्का अब्बासपुर है उसके वस्त में आती है। इससे नीचे जो है वो हमारी अब चूँकि हो गई हैं 3 यूनियन कौंसिल, तो इसी तरह गमीर है इस साइड भी आती है और ऊपर बाकी हल्का अब्बासपुर की जो तहसील अब्बासपुर की जो है वो आते हैं यूनियन कौंसिल। यहाँ पे तकरीबन आप ये समझ लें कि 26 कबीले आबाद हैं हमारी इस यूनियन कौंसिल में। कोई कबीला तादाद में ज़्यादा है, कोई कम तादाद में है, तो यहाँ जो है वो 26 कबीलों की अपनी नुमाइंदगी भी है। और सबसे आप ये समझ लें कि जो बड़ा कबीला इस यूनियन कौंसिल में है वो गुजर कबीला है, और उसके बाद दुल्ली कबीले का नंबर आता है। थोड़ा इनमें इतना ज़्यादा नहीं है, वो थोड़ा आप ये समझ लें 300 400 या 500 वोटों का फ़र्क होगा। और मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो ये यूनियन कौंसिल है, गुज़श्ता जो जनरल इलेक्शन यहाँ हुए हैं उसमें और 2016 का 21 का, इसमें जो है वो हमने यहाँ सरदार अब्दुल करीम नियाज़ी साहब के साथ 2016 का जो इलेक्शन था वहाँ भी, और 21 का हमने उस वक्त भी 2016 का इलेक्शन जब पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, हमने ये जो है यूनियन कौंसिल विन की थी। और इसी तरह जब ये 2021 का इलेक्शन हुआ तो इसमें भी हमने 1000 प्लस जो है यहाँ से लीड ली थी इस यूनियन कौंसिल पे। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि हमारे साथ सब कबीले हैं और हमें यहाँ से गुजर कबीले का भी बड़ी तादाद में खड़ान से 33 नोट से वोट मिला है। बाकी जितने भी कबाइल हैं सबका हिस्सा जो है जो हमारी जो लीड थी या जो हमारा वोट बैंक था उसमें सबका हिस्सा है। शहर ककोटा यूनियन कौंसिल तो बहुत बड़ी है, लेकिन इसकी टोटल वार्डें कितनी हैं? इसकी 11 वार्डें हैं, 14 पोलिंग स्टेशन हैं। इसकी 11 वार्डें हैं और 14 पोलिंग स्टेशन से। आपको क्या लगता है वाजिया फतह किन किन पोलिंग स्टेशन से आपको हो सकती है? एक पोलिंग स्टेशन पे इस वक्त जो है वो जो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं वो उनकी लीड है, और एक पोलिंग स्टेशन पे मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार की लीड है, और जो बाकी 2 पोलिंग स्टेशन हैं उनमें कंपटीशन है। और ये 9 वार्ड जो पोलिंग स्टेशन अल्लाह के फजल करम से वो हम लीड से विन कर रहे हैं। तो आपने 11 वार्डों में जब अपने लोकल काउंसलर खड़े किए, क्या मुश्किलात नहीं पेश आई मुख्तलिफ जगह पर मुख्तलिफ बरादरियों से और मुख्तलिफ नुमाइंदों को मुंतखब कर रहा हूँ? मैं ये समझता हूँ कि मुश्किलात ज़रूर थी, और हर जगह पे इस तरह जब बलदियाती इलेक्शन होते हैं तो हल्का में, वार्ड्स में, फिर यूनियन कौंसिल में, तो हमारे पास बड़ी तादाद थी कारकुनान की। एक जो ये वजह थी कि हमारी जो पार्टी इक़्तिदार में उसकी भी वजह थी, और हमारे कारकुन जो हैं हर वार्ड से 2 से ज़्यादा, एक वार्ड जो थी उसमें हमारे 7 जो है वो कारकुन थे जो इलेक्शन लड़ना चाहते थे, तो वहाँ भी हमने मशावरत के साथ जो है वो एक उम्मीदवार को टिकट दिया और बाकी सब उस पर मुतफिक हो गए। इसी तरह बाकी जो है वार्ड में उनमें भी हमने ये किया है कि हमने पूरी यूनियन कौंसिल में ये जो लोकल कौंसिल कबीलों में तकसीम किए हैं। मतलब हमारे एक वार्ड है मनवा, वहाँ पे सादात की तादाद ज़्यादा है, हमने वहाँ एक सैयद इलियास शाह काज़मी साहब को वहाँ से टिकट दिया है। इसी तरह हमने गुजर बरादरी की खड़ान में है, वहाँ से चौधरी फारूक साहब जो है पीटीआई के नामजद उम्मीदवार हैं, और मलक बरादरी को हमने भी टिकट दिए हैं, अवान बरादरी को भी दिए हैं, राजा बरादरी को भी दिए हैं। तो इस तरह मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो नुमाइंदगी है जिस वार्ड के अंदर
جس قبیلے کی زیادہ تھی ہم نے ان کو ٹکٹ دیا، تقسیم کیا ہے برابر، تمام گلدستے ساتھ لے کر چلے جی ہیں آپ۔ بالکل بالکل اس میں ساتھ۔ تو آپ کے منشور کے اہم نکات کون سے ہیں؟ چونکہ یہ ہماری جو یونین کونسل ہے یہ ایل او سی پہ واقع ہے، وہ ہماری جو یونین کونسل ہے یہ ایل او سی پہ واقع ہے، اور ایل او سی کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ بے شمار مسائل ہیں۔ گزشتہ ادوار میں بھی ہم نے ہمیشہ جو ہے جو میں ایز اے کارکن جو ہماری ذمہ داری تھی وہ ہم نے پوری کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہاں چونکہ جو ہیلتھ کے حوالے سے ہیلتھ سیکٹر میں چونکہ فیسلٹیز نہیں ہیں اس طرح کی، بی ایچ یو ہیں لیکن وہاں ادویات نہیں ہیں۔ اسی طرح ہمارے اس علاقے میں آگے تیتری نوٹ ہے سیر، یہاں پہ ایمبولینس کی سہولت نہیں ہے۔ ہم نے ہمیشہ اس کے لیے آواز اٹھائی ہے کہ ہمیں اس یونین کونسل کے اندر کم از کم 2 یا 3 ایمبولینسز جو گورنمنٹ کی طرف سے دی جائیں، تو انشاءاللہ ایک تو یہ ہے۔ پھر یہ ہے کہ ہمارے جو سکولز کی بلڈنگز ہیں وہ ہے ہمارا ابھی ایک ہمارا مدارپور کا سکول اپ گریڈ ہوا ہے، ہائی سکول، تو اس کی بلڈنگ بھی الحمدللہ ہو گئی ہے۔ سردار عبدالقیوم نیازی صاحب جو ہمارے لیڈر ہیں، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اس کو ترجیح بنیادوں پہ ہماری ڈیمانڈ پہ یہاں اس کی جو اپگریڈیشن ہوئی ہے۔ اسی طرح ہمارے منواد میں ایک جو ہے وہ پرائمری سکول ہے، بوائز پرائمری، اس کی بلڈنگ وہ بھی الحمدللہ ہو گئی ہے۔ ڈسپینسری ہے کوئی ہے۔ اس طرح ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان کو سامنے لے کے آئیں گے، جو اس طرح کے کام ہیں مثلا ہیلتھ کے حوالے سے، ایجوکیشن سیکٹر میں، تو یہ انشاءاللہ ہم اس کو فوکس کریں گے اور اس پہ ہم کام کریں گے۔ یعنی آپ جاپان کی طرح ہیلتھ اور ایجوکیشن پر توجہ دیں گے۔ اور دوسری اہم بات کہ آپ جب لوگوں کے گھروں میں ووٹ مانگنے جاتے ہیں، ڈور ٹو ڈور کمپین کرتے ہیں، کیا آپ ان کو کہتے ہیں کہ باقی امیدوار سے میں بہتر ہوں، میری سپورٹ کیجیے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں جو ہمارا 1 سال جو گزرا ہے، ہمارے جو لیڈر ہیں سردار عبدالقیوم نیازی صاحب، وہ اقتدار میں آئے اور وزیر اعظم بنے، اور جو پچھلے 10 سال گزرے اس میں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، اس سے پہلے 5 سال پھر پیپلز پارٹی کی رہی یہاں، تو ہم نے دیکھا کہ لوگوں کی جو کارکردگی کی بات کرتے ہیں تو میرے جو اس وقت مد مقابل ہیں یہ پیپلز پارٹی نون لیگ، یہ اس وقت یہاں ہماری یونین کونسل میں جب نمائندگی کرتے تھے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے پاس 1 سال میں ہم اپنی کارکردگی لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ ہم نے کیا کیا ہے اور ہمارا پروگرام کیا ہے، تو ہم لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ جو میرے مد مقابل امیدوار ہیں آپ نے ان کو بھی آزمایا ہوا ہے، آپ نے ان کی کارکردگی کو بھی دیکھا ہوا ہے۔ 10 سال کا جو وقت گزرا اس یونین کونسل میں کیا ہوا، سوائے وہ جو سکیمیں ہوتی ہیں لوکل گورنمنٹ کے، اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہو سکا ہے۔ تو وہ لوکل گورنمنٹ کی جو اسکیمیں ہوتی ہیں وہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایم ایل اے ہوتا ہے وہ اس کی تقسیم کر رہی ہوتی ہے، مطلب وہ جس طریقے سے بھی کوئی اس کو تقسیم کرے، کوئی بہتر کرتا ہے، کوئی مطلب اس کا اپنا ایک میرٹ ہوتا ہے ہر بندے کا۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو 4 سال جو باقی ہیں، ہم انشاءاللہ ہم نے جس طرح فوکس کیا ہوا ہے ہم یونین کونسل میں، اور ہمارے پاس جو ہم نے جس طرح ورکنگ کی ہوئی ہے، ہم انشاءاللہ اسی کو آگے لے کر چلیں گے، اور لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہماری یونین کونسل میں جب 2016 اس سے پہلے جتنے بھی الیکشن گزرے، ہم جب الیکشن کمپین کے لیے جاتے تھے تو ہم لوگوں کو موٹیویٹ کرتے تھے تو ہمیں شاید تھوڑا وقت لگتا تھا۔ آپ یقین کریں کہ مجھے لوگ خود بلا رہے ہیں، لوگ خود بلا کر مجھے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کی سپورٹ کرنی ہے، اور جوک لوگ آپ کی طرف لوگ الحمدللہ اور آپ کے ساتھ بالکل ہو رہے ہیں۔ بالکل جی بالکل۔ تو آخر میں ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، اور جو اہم پیغام ہے کارکنوں کے لیے آپ کہہ دیں کہ الیکشن ایک دن کا ہے، آپس میں لڑائی جھگڑے اور پیار و محبت کی فضا قائم رکھیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے کارکن ہیں پی ٹی آئی کے، ہمارے جو سپورٹر ہیں اور جو ہمارے ہم خیال لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں، ان سے میں یہی کہوں گا کہ آپ سب نے ماضی کے اندر جو جس میں سمجھتا خلوص کے ساتھ ہم نے جس طرح کوشش کی الیکشن میں، جو پچھلے الیکشن گزرے، اسی روایت کو ہم نے برقرار رکھنا ہے، اور ہم انشاءاللہ اپنا جو پیغام ہے ہمارے گھر میں جائیں گے، آپ نے بھی جانا ہے، اور آپ نے انشاءاللہ جو 27 جو نومبر ہے اس میں آپ نے لوگوں کو باہر نکالنا ہے، اور انشاءاللہ جب ہم الیکشن جیتیں گے تو یونین کونسل کی جو ہے یہاں کے جو مسائل ہیں وہ انشاءاللہ حل کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ خدا حافظ۔